बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैंने दूसरी एक सुबह वीडियो लगाई कि पीटीआई के एक गुस्ताख को पीटीआई के सपोर्टरों ने ही स्टेज के ऊपर कत्ल कर दिया मर्दान में। ये वाक़या आप लोगों ने सुना होगा, देखा होगा। ये वाक़या भी सच है, गुस्ताखी भी हुई है, उसे कत्ल भी कर दिया गया है। लेकिन अब इसको पीटीआई सोशल मीडिया टीम और ख़ास कर जो इमरान खान के सपोर्टर यूथी हैं, इसको एक दूसरा रंग देने की कोशिश कर रहे हैं। इमरान खान का और पीटीआई का किस तरह दफा कर रहे हैं, जो आप लोगों के सामने रखना बहुत ज़रूरी है। और इसमें एस्टेब्लिशमेंट के किरदार को जोड़ा जा रहा है, लेकिन इस जो पीटीआई की सोशल मीडिया टीम और उसके जो यूट्यूबर हैं वो किस तरह एस्टेब्लिशमेंट से जोड़ रहे हैं, उसका वीडियो बयान आप लोगों के सामने रखने से पहले ये बात करना बहुत ज़रूरी है कि आए रोज़ आज तक हर आदमी जो इमरान खान का मुखालिफ है वो ये समझता है कि इमरान खान एस्टेब्लिशमेंट के ख़िलाफ़ है। एस्टेब्लिशमेंट यानी कि माँ बहन वो एक कर रहा है, सब लोगों को मालूम है। तो बहुत सारे लोग जो इमरान खान के मुखालिफ हैं वो एस्टेब्लिशमेंट का दफा करते हैं, कहीं किसी हद तक तहरीक लबैक वाले भी दफा करते हैं। लेकिन आज मैं ये कहने पे मजबूर हो गया हूँ कि एस्टेब्लिशमेंट इमरान खान के ख़िलाफ़ नहीं है। जो अल्ज़ाम एस्टेब्लिशमेंट के ऊपर लग रहे हैं, जो यानी कि कोई भी अल्ज़ाम कोई भी पीटीआई का है वो उठता है, वो अल्ज़ाम एस्टेब्लिशमेंट के ऊपर लगा रहा है, लेकिन एस्टेब्लिशमेंट खामोशी से बर्दाश्त कर रही है और हालात ज़्यादा संगीन से संगीन होते जा रहे हैं। ये एस्टेब्लिशमेंट की जो खामोशी है ये समझ से बाहर है कि वो इस फितने के खिलाफ कार्रवाई क्यों नहीं करते। अब एस्टेब्लिशमेंट के ऊपर एक इल्ज़ाम बाकी रह गया है। मैं वीडियो आप लोगों के सामने रखता हूं कि किस तरह इस वाक़ई को एस्टेब्लिशमेंट से जोड़ा जा रहा है। एक इल्ज़ाम पीटीआई की तरफ से एस्टेब्लिशमेंट के ऊपर बाकी है, जो अनकरीब वो इल्ज़ाम भी एस्टेब्लिशमेंट के ऊपर लग जाएगा कि ये कहेंगे कि इमरान खान के जो दो बेटे कासिम और सुलेमान हैं वो इमरान खान की गलती नहीं है, वो उसमें एस्टेब्लिशमेंट का किरदार है। नहीं तो बाकी कोई भी इल्ज़ाम जो इमरान खान के ऊपर है उसको एस्टेब्लिशमेंट से जोड़ा गया है। अब नाज़रीन, जो मर्दान में वाक़या हुआ वो एक निगार खान है। उसने स्टेज में खड़े होकर उसने गुस्ताखी की, अपने आप को मौलाना कहा। यकीनन वो ऐसे ही मौलाना है जिस तरह इमरान खान उम्मत मुस्लिमा का लीडर है। उसने नबी पाक की शान में गुस्ताखी की। उसका अपने ही पीटीआई के कारकुनों ने उसको मार मार के जहन्नम वासिल कर दिया। ये एक अलग बहस है। जो लिबरल लोग हैं वो कह रहे हैं कि ये दरिंदगी है, ऐसा नहीं होना चाहिए, उसको कानून के हवाले करना चाहिए। पाकिस्तान की तारीख बताती है कि जो भी गुस्ताख कानून के हवाले जाता है उसको हमारे जो हुक्मरान हैं वो मगरब की गुलामी करते हुए उनकी वफादारी दिखाती हो उनको रिहा कर देते हैं। तो आज आम लोग ये समझते हैं कि अदालत में जहाँ कानून के हवाले नहीं करना चाहिए, खुद ही फैसला करना चाहिए, जो उन लोगों ने किया है। अब इसको पीटीआई सोशल मीडिया टीम, जो पीटीआई के जो यूथी हैं वो ये भी साबित नहीं कर सकते कि उसने गुस्ताखी नहीं किया है। वो ये भी साबित नहीं कर सकते कि उसको मारने वाले तरीके लबैक के या कोई मजहबी लोग थे। किसी तरीके से वो उसको बेगुनाह तो साबित नहीं कर सकते। तो उन्होंने सोचा है कि चलो ऐसा करते हैं, इसका इल्ज़ाम एस्टेब्लिशमेंट के ऊपर लगा देते हैं। मैं आप लोगों के सामने वकार मलिक की जो पक्का सच्चा यूथी है वो इस वाक़ई को किस तरह एस्टेब्लिशमेंट से जोड़ रहा है, और उसको ये मालूम नहीं है कि एस्टेब्लिशमेंट से ये जोड़ते जोड़ते इसने इमरान खान को और मुश्किल में डाल दिया, पीटीआई को और मुश्किल में डाल दिया। बहुत सारे सवालों ने जन्म ले लिया जो उनके ऊपर करेंगे यूथियों के ऊपर, उनसे वो जवाब भी चाहिए। तो पहले सुनो कि वकार मलिक ने किस तरह इसकी मर्दान वाक़ई को एस्टेब्लिशमेंट से जोड़ने की कोशिश की, फिर आगे जाके बात करते हैं। इसमें जोड़ा जाता है, ऐसे बंदे लॉन्च किए जाते हैं। जैसे इमरान खान के निकाह के हवाले से मौलवी लॉन्च हुआ, ओन चौधरी लॉन्च हुआ। इस तरह ये जो मौलवी ने बात की है, क्या ये मुमकिन है कि इस मौलवी ने एजेंसियों के कहने पे ये सब किया हो ताकि तहरीक इंसाफ को मुलायम किया जाए, और फिर वहीं खड़े हुए एजेंसियों के लोगों ने पहल की हो इस बंदे को मारने में, और जब इसे मार दिया गया पुलिस खड़ी रही खामोश तमाशा। इस बेशरम इंसान ने, और इसको लाखों लोग फॉलो करने वाले हैं और यकीन कर यूथी फॉलो करते हैं, ये कहता है कि जिस तरह फैसल वाडा ने अरशद शरीफ की केस में उसको लॉन्च किया गया एस्टेब्लिशमेंट की तरफ से, ओन चौधरी को और मौलवी जो इमरान खान का निकाह पढ़ाया था उनको एस्टेब्लिशमेंट ने, एजेंसियों ने लॉन्च किया है। और ये मुमकिन है कि ये जो मौलवी गुस्ताखी कर रहा है इसको एजेंसियों ने लॉन्च किया हो कि आप इमरान खान को मुलायम करने के लिए आप ऐसा बयान दें, फिर जो लोग उसके ऊपर हमला करते हैं वो भी एजेंसियों के आदमी हों ताकि इमरान खान बदनाम हो। यानी कि कोई भी आदमी अगर वो गुस्ताखी कर रहा है तो इनमें इतनी शर्म और गैरत नहीं आए कि वो कहें कि यार ये गलत है, ऐसा नहीं करना चाहिए। लेकिन वो कहते हैं कि यार एजेंसियों ने कहा है कि आप ऐसा करो। अब देखो नाजरीन कि इसने किस तरह इमरान खान की मंजी ठोक के रख दिया है।
اچھا کچھ دن پہلے بچے نے گستاخی کی تو ظاہر ہے یقیناً یہ کہیں گے کہ جی اس بچے کو اسٹیبلشمنٹ نے لانچ کیا. اچھا میاں والی جلسے میں ایک آدمی نے کہا ہے کہ عمران خان سے کے لیے جان دینا نعوذ باللہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے جان دینا, یہ کہیں گے کہ جی ایجنسیوں نے اس کو لانچ کیا ہے. اور جو لڑکیاں کھڑے ہو کے بے حیائی اور فحاشی پھیلاتی ہیں تو یہ کہیں گے کہ یہ پٹواریوں نے یہ پی ڈی ایم کی سازش ہے, اسٹیبلشمنٹ کیا ہے کہ عمران خان کو بدنام کرنے کے لیے. تو میرا سوال قوم یوتھ ایک فتنے کے اوپر میرا یہ سوال ہے کہ جب عمران خان یہ لفظ اپنی ناپاک زبان سے بول رہا تھا کہ نعوذ باللہ صحابہ کرام جنگ بدر میں ڈر گئے تھے اور جنگ احد میں لوٹ مار پہ لگ گئے تھے, تو کیا یہ عمران خان کو ایجنسیوں نے کہا تھا کہ آپ ایسا بولیں؟ جب عمران خان اپنے بشرم چہرے سے جب یہ بول رہا تھا کہ آپ لوگوں کو حج اور عمرے پہ جانے کی زیادہ لگ گئی, یہ وقت آپ لوگوں کو میرے دھرنے میں جانے کا ہے, جس دھرنے میں آپ لوگوں کو کل بھی میں ویڈیو نہیں دکھا سکتا ہوں کہ عمران خان کی ریلی میں ایک عورت نے اپنی شرٹ اتار دی. تو آپ لوگوں کو حج اور عمرے سے ضروری ہے کہ آپ لوگوں نے میرے جلسے میں, تو کیا عمران خان کو ایجنسیوں نے کہا تھا کہ آپ ایسا بولیں؟ جب عمران خان نے کہا تھا کہ جس طرح اللہ تعالیٰ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو تیار کیا اس طرح مجھے تیار کر رہا ہے, تو کیا ایجنسیوں نے عمران خان کو کہا ہے کہ آپ ایسا بولیں؟ عمران خان کی جو گستاخیاں ہیں, اس کی جو بے ادبیاں ہیں, وہ میں گنا نہیں سکتا ہوں, تو کیا ایجنسیوں نے کہا تھا؟ تو میرا خیال میں کہ عمران خان کے ذاتی الفاظ سے ہٹ کر یہ تو ممکن نہیں ہے کہ عمران خان نے ایجنسیوں کو کہا کہ ایسا کرو, یہ تو ممکن نہیں ہے نا. لیکن عمران خان کے علاوہ جو بھی کام ہے عمران خان کا وہ ایجنسی کے اوپر تھوپا جا سکتا ہے, اور یہ بہت جلد یہ ہم امید رکھتے ہیں کہ پی ٹی آئی والے کہیں گے کہ اگر سلیمان اور قاسم کسی غلط ایکٹیویٹی میں پکڑے گئے تو یہ کہیں گے کہ یار یہ عمران خان کے بیٹے نہیں ہیں, یہ ایجنسیوں کا اس کے اوپر کردار ہے. ٹھیک ہے نا یار, اس حد تک بھی اور اتنا سب کچھ ہونے کے باوجود بھی کہ یعنی کہ عمران خان گستاخیاں کر رہا ہے, اس کے کارکن گستاخیاں کر رہے ہیں, بے ادبیاں کر رہے ہیں, فحاشی پھیلا رہے ہیں, اور پورا الزام ایجنسیوں کے اوپر جا رہا ہے. ہم اس کے اوپر تو ملک کی معیشت کے اوپر تو بات بھی نہیں کر رہے. ہم جو چائنا کے تحفظات ہیں عمران خان کے اوپر سی پیک جو بند کیا تھا, اس کے علاوہ جو اب عمران خان نے اپنا معاشی پلان جو امریکہ سے شیئر کیا ہے اس کے اوپر بات بھی نہیں کر رہے ہیں. جو عمران خان ایک دوسرے ملک کے جو حکمران ہیں ان کی جو سیکرٹ باتیں جو لیک کر دیتا ہے جس کے اوپر پوری دنیا حیران ہے, اس کے اوپر تو ہم بات ہی نہیں کر رہے, ہم صرف بات کر رہے ہیں مذہبی طور کے اوپر. لیکن یہ سب کچھ اسٹیبلشمنٹ دیکھ رہی ہے. یہ سب کچھ دیکھنے کے باوجود بھی یہ بات سمجھ سے بہ رہا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ اس فتنے کے خلاف کارروائی کیوں نہیں کرتی. حافظ سعد رضوی صاحب جو ناموس رسالت اور ختم نبوت کے لیے آواز اٹھا رہا تھا, پوری دنیا کو معلوم ہے کہ اس کا جو ان کا ایجنڈا ہے وہ صاف واضح ہے. اس کے لیے اسٹیبلشمنٹ اس کے جیل میں پہنچ جاتی ہے اور اس کو دھمکیاں دیتی ہے کہ ہم آپ کو روند کے رکھ دیں گے, آپ کو ختم کر کے رکھ دیں گے. لیکن عمران خان کھل کے اسٹیبلشمنٹ کی ماں بہن کو ایک کر رہا ہے, لیکن اسٹیبلشمنٹ خاموش ہے. ہر الزام اسٹیبلشمنٹ کے اوپر لگایا جا رہا ہے, لیکن اسٹیبلشمنٹ کی جو خاموشی ہے وہ ہمارے سمجھ سے باہر ہے. اچھا وہ تو چلو ٹھیک ہے, ہر آدمی نے اپنا جواب دینا ہے, لیکن قوم یوتھ کی عقل کا اندازہ لگاؤ کہ وہ کس حد تک جو آدمی ایک سریام گستاخی کر رہا ہے اور اس کو جو یوتھیا ڈیفینڈ کر رہا ہے, کیا وہ اس سے کم مجرم ہے؟ یعنی کہ ان کی اتنی بھی غیرت نہیں ہے. بات تو وہی ہو گئی کہ جو میں ایک دوست کا واقعہ سناتا ہوں, وہ کہتا ہے کہ ہم سوچ بھی نہیں سکتے عمران خان کوئی غلطی کرتا ہے یا گناہ کرتا ہے. تو یہ لوگ تو سوچ بھی نہیں سکتے عمران خان تو یہ کیا ہے, اگر کوئی غلطی اور گستاخی نہیں کرتا ہے تو اس کا مقام کیا ہے. جب یہ سب کچھ دیکھنے کے باوجود بھی پاکستان کے ادارے اسٹیبلشمنٹ خاموش ہے, تو ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کر سکتے ہیں کہ یا اللہ اس فتنے کو, اس صفحہ ہستی سے اس کو مٹا دے, کیونکہ یہ لوگ بڑھتے جا رہے ہیں, کم نہیں ہو رہے. لیکن اب مجھے انشاءاللہ امید ہے کہ جو واقعہ مردان میں ہوا ہے, اب یوتھیوں میں تھوڑی غیرت جاگ گئی ہے, اور میرا خیال ہے آگے جو بھی آدمی کراؤڈ میں کھڑا ہو کے ایسی گستاخی کرے گا تو اس کا انجام وہی ہوگا جو مردان میں نگار خان کے ساتھ ہوا, جو اپنے ساتھ مولانا لگاتا ہے. رب پروردگار سے یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ میرے سمیت ہر آدمی کو حق سچ سننے کی اور اس کے ساتھ کھڑے ہونے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ